इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी का इलेक्शन जो है वो उसके बारे में किसी के जहन में कोई डाउट ना होना चाहिए और इसको जो है हर सूरत में इलेक्शन कमीशन और टेक गवर्नमेंट जो है इसको इंश्योर कराएगी और हर सूरत में इलेक्शन होगी। तमाम खदशात और भाम दूर, कोई शक व शुबा नहीं, आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। इंतखाबात के दौरान सिक्योरिटी मजीद बेहतर बनाने की हिदायत। निगरान वज़ीर दाखिला गौहर एजाज कहते हैं बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बदअमनी के वाक़यात डराने के लिए किए गए। इंतखाबात मुलतवी करने से मुतालिक कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। इंतखाबात के इनेकाद पर किसी को कोई शकूक व शुबहात नहीं होने चाहिए। इंतखाबात से पहले दहशतगर्दी में इजाफा। बलूचिस्तान निशाने पर कोयटा में सी पैक रोड पर धमाका, एक शख्स जाँ बहाक। 8 से 10 किलो धमाका क़िस्म मवाद इस्तेमाल किया गया। कुमरानी रोड पर नून लीग के दफ्तर के करीब दस्ती बम हमला। डेरा अला यार में कौमी शाहरा के करीब दस्ती बम धमाके से 3 अफराद जख्मी हो गए। मेरे रगों में बलोच का खून दौड़ता है। वो जानते हैं कि मैं जो लापता अफराद है उसका मसला भी का हल भी मैं ही निकाल सकता हूँ। बिलावल का बलोच अवाम को पैगाम। निगरान हुकूमत ने मुजाहिरीन के साथ गैर जमहूरी रवैया अपनाया। पीपल्स पार्टी को दहशतगर्दों का सामना है, ये सर कट सकता है, झुक नहीं सकता। हुसदार में खिताब। लाहौर के पुराने सियासतदान का भी जिक्र। लाहौर का एक बहुत ही पुराना सियासतदान है, वो कहता है कि मैंने 2013 में पाकिस्तान का लोड शेडिंग का मसला खत्म कर दिया। आज भी 18 घंटे लोड शेडिंग होता है। इन्होंने कब लोड शेडिंग खत्म किया था? अगर इन्होंने खत्म किया तो रायवंड का खत्म किया होगा। नवाज शरीफ को खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का दुख। बानी पीटीआई पर तनकीद करते हुए कहा, इस शख्स को पाकिस्तान तबाह करने की इजाजत क्यों दी गई? बानी पीटीआई को पिछली बातों का हिसाब देना पड़ेगा। मरियम नवाज बोली, लोग कहते थे नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई, आज ऐसे लोग तारीख के कूड़ेदान में पड़े हैं। सिंध भर में पीपल्स पार्टी की इंतखाबी मुहिम जारी। आसफा भुट्टो का मुख्तलिफ शहरों में जलसों से खिताब। बिलावल और वो अवाम की आवाज़ बनेंगे। तनख्वाहें डबल, मुफ्त इलाज और अद्वियात देने के वादे। 30 लाख घर बनाने, कच्ची आबादियों को रेगुलराइज करने का अज़्म। 8 फरवरी को इंतखाबी दंगल, तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। इलेक्शन कमीशन का 8 फरवरी को आम तातील का ऐलान। खैबर पख्तूनख्वा में हसास और इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन पर कैमरे लगाने का फैसला। बैलेट पेपर्स की तरसील का प्लान भी बना लिया। पंजाब के 90 और सिंध के 70% बैलेट पेपर्स की छपाई मुकम्मल। हेलीकॉप्टर और C-130 के जरिए भिजवाए जाएंगे। इंतखाबात से कबल पीपल्स पार्टी की बड़ी फतह। जमीयत उलमा पाकिस्तान के तमाम उम्मीदवार पीपल्स पार्टी के हक में दस्तबरदार। शर्जील मेमन कहते हैं, सिंध में पीपल्स पार्टी का कोई मुकाबला नहीं। इस मुल्क के तमाम मसाइल का वाहिद हल इलेक्शन में है। इलेक्शन मुलतवी करने की सिर्फ अफवाहें हैं। पीपल्स पार्टी में कोई धड़ाबंदी नहीं, सब एक छतरी के नीचे हैं। शेर एक बारी फेर। रुझान में नून लीग इंतखाबी मुहिम के दौरान शेर की एंट्री। शहरियों की बड़ी तादाद देखने जमा हो गई। कारकुनान के नारे। सरदार रियाज महमूद मजारी और सरदार दोस्त मोहम्मद मजारी के इलेक्शन कैंपेन में तेजी। साइफर के जरिए दीगर ममालिक से राब्ते के सिस्टम की सालिमत पर समझौता किया गया। साइफर से दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात पर असर पड़ा, जिससे दुश्मनों को फायदा हुआ। खुसूसी अदालत ने साइफर केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। फैसले में कहा गया कि दोनों मुजरमों ने बतौर वजीर आजम और वजीर खारजा हल्फ की खिलाफ वर्जी की। दोनों ने खुद साख्ता परेशानियां बनाई, हमदर्दियां लेने के लिए बेयार और मददगार बनने की कोशिश की। फेयर ट्रायल का हक चालाक मुल्जिम के लिए नहीं। साइफर केस और तोशाखाना नैब रेफरेंस की तफसीली फैसले का हुसूल। बानी पीटीआई के इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू। 2 अलग अलग दरख्वास्तें दायर कर दी गईं। मौक़िफ़ अपनाया। साइफर केस और तोशाखाना नैब रेफरेंस का ट्रायल कानूनी तकाज़ों के बरखिलाफ चलाया गया। मुल्ज़िमान के वकला को इस्तिग़ासे के गवाहान पर जिरा नहीं करने दी गई। फैसले की कॉपी फराहम करने का हुक्म दिया जाए। दरख्वास्त में इस्तदा।
دوران عدت نکاح کا کیس، فاضل جج وکلاء صفائی کی غیر حاضری پر برہم۔ دوران سماعت گواہ خاور مانیکا نے بیان ریکارڈ کرا دیا۔ اہم گواہ اون چودھری بھی عدالت میں موجود۔ جہلم تاپن دادن خان دو رویہ سڑک خورد بڈ کیس، فواد چودھری کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 فروری تک توسیع۔ جج محمد بشیر کی عدم دستیابی کے باعث سماعت 14 فروری تک ملتوی۔ ترقیاتی منصوبوں میں مبینہ کرپشن کے ریفرنس میں بڑی پیش رفت، پرویز الہی سمیت تمام ملزمان پر فرد جرم کے لیے 14 فروری کی تاریخ مقرر۔ ملزمان کو ریفرنس کی کاپیاں تقسیم کر دی گئیں۔ تحریک انصاف کا پلان سی، انٹرا پارٹی الیکشن 5 فروری کو کرانے کا اعلان، شیڈیول جاری کر دیا گیا۔ تمام رجسٹرڈ ممبران ملک بھر میں مخصوص مقامات پر ووٹ ڈال سکیں گے۔ پولنگ کا وقت صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک ہوگا۔ ایران میں قتل، 9 پاکستانیوں کی میتیں پاکستانی حکام کے حوالے۔ میتیں اسسٹنٹ کمشنر تفتان وقار کاکڑ نے وصول کی۔ بذریعہ ہیلی کاپٹرز میتیں آبائی علاقوں کو روانہ کی جائیں گی۔ ماں باپ کا سہارا بننے والی ملازمت پیشہ لڑکی کا مبینہ اغوا۔ کراچی کے علاقے لانڈی کی رہائشی ہما ملازمت کے لیے نکلی اور 1 ہفتے بعد بھی گھر نہیں پہنچی۔ مقدمہ درج، والد کو شادی کی نیت سے اغوا کیے جانے کا شبہ۔ والدہ کہتی ہیں بیٹی کرنگی کی فیکٹری میں کام کرتی تھی، پولیس تعاون نہیں کر رہی۔ لاہور ہائی کورٹ کا پرائیویٹ اسکولز کی نئے سرے سے رجسٹریشن کا حکم۔ نجی درسگاہوں کو بچوں کے لیے بسیں خریدنے کی بھی ہدایت۔ فیصلے میں کہا گیا کہ پرائیویٹ اسکولز 50% بچوں کا ان بسوں میں سفر یقینی بنائیں۔ بادل خوب گرجے اور برسے بھی۔ لاہور میں موسم سرما کی پہلی بارش نے رنگ جما دیا۔ موسلادھار بارش سے کینال روڈ، اچھرا، ماڈل ٹاؤن، کلمہ چوک، سمن آباد اور اطراف کے علاقوں میں پانی کھڑا ہو گیا۔ فیصل آباد، گجرات، جہلم اور مندی بہاؤدین سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی بادل برسے۔ بارش کا موجودہ اسپیل آج شام تک اور بارش برسانے والا سسٹم 4 فروری تک برقرار رہنے کی پیش گوئی۔ پیٹرولیم مصنوعات، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے کے بعد مہنگائی کا ایک اور بم۔ وفاقی حکومت نے جان بچانے والی 146 ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی۔ ریپ کا ادویات کے غیر معیاری خام کی روک تھام کے لیے بڑا ایکشن۔ ریپ نے چینی کمپنی کی تیار کردہ ادویات کے خام مال کا ایک بھی غیر معیاری قرار دے دیا۔ فارما کمپنیز کو پری پروڈکشن اور سپلائی سے قبل اسکریننگ یقینی بنانے کی ہدایت۔ لاہوریوں کے لیے اچھی خبر، مریض اپنا شناختی کارڈ دکھا کر مفت علاج کرا سکیں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے میو اسپتال میں نئے ایمرجنسی بلاک کا افتتاح کر دیا۔ کہتے ہیں میو ہاسپٹل میں نیورو سرجری کی مشین بھی آپریشنل کر دی۔ دعویٰ کیا 3 مہینے کی قلیل مدت میں منصوبہ مکمل کیا۔ تباہال غزہ پر اسرائیل کے حملے تھم نہ سکے۔ مسلح جنگ کو 118 روز ہو گئے۔ تازہ بمباری میں مزید 9 فلسطینی شہید۔ شمالی غزہ میں اسکول کی عمارت سے ہاتھ پاؤں بندھی 30 لاشیں ملی۔ 24 گھنٹوں میں 150 فلسطینیوں کو شہید کیا گیا۔ شہداء کی تعداد 27,000 سے تجاوز کر گئی۔ 66,000 سے زائد فلسطینی زخمی۔ غزہ کے رہائشی قحط کے دہانے پر جانوروں کو کھلانے والا اناج کھانے پر مجبور۔ یمنی فوج کا بحیرہ عمر میں بڑا حملہ، اسرائیل کے لیے میزائلز لے جانے والا بحری جہاز تباہ۔ امریکہ کا یمنی فوج کا میزائل لانچنگ پیڈ تباہ کرنے کا دعویٰ۔ سینکوم کا کہنا ہے کہ بحیرہ عمر میں تباہ کی گئی یمنی فوج کے میزائل سائٹ سے خطرہ تھا۔ یمنی فوج اسی لانچنگ پیڈ سے مال بردار جہازوں کو نشانہ بنایا کرتے تھے۔ 5 سائڈ ہاکی ورلڈ کپ میں پاکستان کی شاندار کامیابی، سوئٹزر لینڈ کو 1 کے مقابلے میں 10 گول سے شکست۔ پاکستان ایونٹ میں 9ویں پوزیشن پر آ گیا۔ قومی کھلاڑی رانا وحید نے ایونٹ میں سب سے زیادہ 23 گولز کیے۔ اسٹار فٹ بالر لائنل میسی کا رومال نیلام کرنے کا فیصلہ، بولی کا آغاز 10 کروڑ 66 لاکھ سے ہوگا۔ میسی نے سن 2000 میں 13 سال کی عمر میں رومال پر اسپینوی کلب بارسلونا کے ساتھ پہلا معاہدہ کیا تھا۔